नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के खिलाफ बगावत शुरू हो गई है। आज नाज़रीन शुमाल मशरिक, शुमाल मगरिब और शुमाल के जितने भी इलाके हैं वहाँ पर अफगान तालिबान के ऊपर खौफनाक हमले शुरू हुए हैं, जबकि कंधार के अंदर पाकिस्तान का दुश्मन नंबर 1 जो है वो उड़ा दिया गया है। आखिर पाकिस्तान के लिए ये रास्ते कौन आसान कर रहा है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी खबर है, पाकिस्तान और ईरान के दरमियान बड़ी डील, तेल की कीमतें ज़मीन बोस हो गई हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात खासे जो है वो और जानिब बढ़ना शुरू हो गए। एक तरफ तो ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग जो है वो रुक चुकी है। पाकिस्तान की कोशिशों से, पाकिस्तान की साज़िश से, पाकिस्तान की बेहतरीन सफारती हिकमत अमली से, उसके बाद अब नाज़रीन जो तेल की कीमतें हैं वो आलमी सतह पे ज़मीन बोस हो चुकी हैं। नाज़रीन, $80 फी बैरल तक ये कीमतें आ चुकी हैं और मुमकिन तौर पे जैसे ही स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ बाकायदा तौर पे खुल जाती है, जिसका ऐलान कर दिया गया है, तो यही जो तेल की कीमतें तकरीबन $60-62 फी बैरल तक चली जाएंगी। तो सवाल ये पैदा होते हैं कि पाकिस्तान में जो अवाम है वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब के उस ऐलान की मुंतज़िर है कि जब तेल की कीमतें जो हैं उसी लेवल पे नीचे आ जाएंगी जब जंग शुरू हुई थी। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त जो तेल की कीमतें हैं वो पाकिस्तान में तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं और उस वक्त तो चले प्रॉब्लम थे, लेकिन अब जो है वो इंतज़ार हो रहा है अवाम की जानिब से कि कब ये अनाउंसमेंट की जाती है, जिसका कुछ हुकूमती अहदेदारान का कहना है कि जल्दी तेल की कीमतें वापस अपनी प्राइस के ऊपर आ जाएंगी। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ईरान और पाकिस्तान के दरमियान इस जंग बंदी के बाद एक बड़ी ट्रेड डील जो है वो होने जा रही है। इस डील के तहत नाज़रीन जो सस्ता तेल है वो पाकिस्तान को फराहम किया जाएगा। पाकिस्तान न सिर्फ ईरान से तेल हासिल कर पाएगा, क्योंकि जो गैस पाइपलाइन है, तेल की जो पाइपलाइन है, जिसकी वजह से पाकिस्तान और ईरान का कन्फ्लिक्ट भी बना हुआ था, तो ये जो पाइपलाइन है ये पाकिस्तान अपनी साइड पे जल्द अज जल्द तामीर कर लेगा, क्योंकि ईरान ने अपनी साइड पे मुकम्मल कर रखी है। सिर्फ पाकिस्तान का एरिया जो है यहाँ पे वो बननी है और उसकी तमाम तर चीज़ें मुकम्मल है, लेकिन अमेरिकन पाबंदियों की वजह से पाकिस्तान जो है इसको नहीं कंप्लीट कर पाया था और अब बड़ी तेजी से इसके ऊपर काम होगा। दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के थ्रू यानी कि ग्वादर पोर्ट के जरिए बड़े पैमाने पर ट्रेडिंग और पाकिस्तान के थ्रू जो है वो आलमी मार्केट के अंदर भी जो ट्रेडिंग है वो बड़े पैमाने पे ईरान ने करने का फैसला किया है। अब नाज़रीन पाकिस्तान की मईशत बड़ी पॉजिटिव अंदाज के अंदर आगे भी बढ़ेगी और पाकिस्तान में जो महंगाई का ग्राफ है वो भी नीचे आएगा, जबकि ईरान के अंदर भी महंगाई का ग्राफ जो है वो बहुत नीचे आ जाएगा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि वैसे भी ईरान के अंदर तो अभी भी पाकिस्तान से महंगाई का ग्राफ खैर बहुत नीचे है और बावजूद पाबंदियों के पाकिस्तानी अवाम जो है वो सुख का सांस लेगी जब ये शाय खुर्दोनोश की चीज़ें नीचे कीमतें नीचे आएंगी, जो कि अनकरीब इंशाल्लाह आपको होता हुआ दिखाई देगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो अहम तरीन खबर है वो है पाकिस्तान के दुश्मनों पर इस वक्त क़यामत टूट पड़ी है। उनको तो ये तवक्को ही नहीं थी कि पाकिस्तान को ये एजाज़ मिलेगा। अब ये खबर आ रही है कि पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें इस वक्त जो है वो बुरी तरह से बौखलाई हुई हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो जहाँ जहाँ पे मौजूद है वो पाकिस्तान मुखालिफ जो भी कुव्वतें हैं वो जिस महाज के ऊपर भी, चाहे वो आज़ाद कश्मीर के अंदर हैं, चाहे वो जो खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर है, चाहे वो बलूचिस्तान के अंदर, चाहे वो अफगानिस्तान के अंदर है, उनके गिर्द घेरा तंग हो चुका है। नाज़रीन, अभी खबर ये आ रही है कि जो कंधार है वहाँ पर ये अफगानिस्तान का अहम तरीन सूबा है, उसका इलाका स्पिन बोल्दिक, वहाँ पर पाकिस्तान मुखालिफ सबसे बड़ा दुश्मन जो मौलवी फजल बारी जिसको उर्फ नुसरत कहा जाता है, ये नाज़रीन TDP दहशतगर्द तंजीम का अहम तरीन कमांडर था, जो कि आज नामालूम लोगों ने कार्रवाई करते हुए स्पिन बोल्दिक में जहन्नुम वासिल कर दिया है। नाज़रीन, ये मौलवी फजल बारी जो है ये दहशतगर्द तंजीम का यूँ समझ लीजिए कि बहुत बड़ा पिलर था। इसको उड़ा दिया गया है और इसके बाद इसकी पूरी जो दहशतगर्द तंजीम का ढांचा है उसको बड़ा झटका लगा है।
تو ناظرین یہ کارروائی تو ہوئی، جبکہ دوسری طرف جو افغان طالبان ہیں یہ بھی بڑی مصیبت کا شکار ہو چکے ہیں، کیونکہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں اب رشیا جس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہم روس کے ساتھ ایک بڑا ہمارا دفاعی معاہدہ ہو گیا ہے، ملا عمر کے بیٹے نے کھڑا ہو گیا جس طرح سے ملا یعقوب نے وہاں پہ ماسکو کے اندر بھی اور اس کے بعد واپس پہنچ کے کہا جی پاکستان اب ہم نے نہیں کر سکے گا، انہوں نے رشیا نے ان کو ٹھوک دیا، روس نے کہا جی کہ عالمی دہشت گرد تنظیموں کی اس وقت افغان طالبان میزبانی کر رہے ہیں، جو کہ خطے کو بلکہ پوری دنیا کو ڈیسٹیبلائز کرنے، دنیا کے امن کو نقصان پہنچانے کی بہت بڑی کوشش ہے، اور افغان طالبان اس کو بھرپور سپورٹ کر رہے ہیں۔ تو وہی طالبان جو چند دن پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ جی روس تو اب ہمارے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، تو فضائی دفاعی نظام تو S-400 تو فلانا ہمیں مل رہا ہے، تو اب ناظرین وہ اوقات میں واپس آ گئے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین NRF اور اس کے بعد دیگر جو خاص طور پہ افغان طالبان مخالف قوتیں ہیں انہوں نے اتحاد کر لیا ہے۔ اس وقت شمالی علاقہ جات جو ہیں وہ افغان طالبان کے ہاتھ سے نکل گئے، جنگ میں شدت آ گئی۔ NRF کی جانب سے خاص طور پہ احمد مسعود کے جو جنگجو ہیں انہوں نے آگے بڑھ کر طالبان کے بہت سارے علاقے قبضے میں لے لیے ہیں۔ خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ پنشیر کا جو علاقہ ہے یعنی شمال کے اندر، شمال مغرب، شمال مشرق اور اس کے بعد جو شمال کے ایریاز ہیں وہاں پر بڑے پیمانے پہ جو ہے وہ لڑائی شروع ہو چکی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلے ناظرین کہ اگر یہ معاملات جو ہیں وہ جیسے جیسے پہاڑوں کے اوپر برف پگھلے گی، کیونکہ ان ایریاز کے اندر بہت زیادہ برف جو ہے وہ پہاڑوں پہ جمی ہوئی، جیسے جیسے برف پگھلے گی اس کے ساتھ ساتھ لڑائی کے اندر شدت آئے گی اور افغان طالبان کو جو ہے وہ شدید نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ افغان طالبان حکومت جو ہے وہ اس وقت بری طرح سے بوکھلائی ہوئی ہے، کیونکہ اندر ان کے اپنے لوگ جو ہیں وہ کافی زیادہ بغاوت کر رہے ہیں، کیونکہ طالبان حکومت کی جانب سے جو پالیسیز اپنائی گئی ہیں یہ جو افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے خلاف حملے کیے جا رہے ہیں، تاجکستان میں حملے کیے جا رہے ہیں، چائنا اور ایران میں حملے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ تمام تر چیزیں افغانی عوام کے لیے وبال جان بنی ہوئی ہیں۔ وہاں پہ اشیاء خردونوش کی قیمتیں آسمان پہ پہنچ چکی ہیں، پاکستان کے ساتھ بارڈر بندش کی وجہ سے معاملات بڑے ان کے خوفناک شکل اختیار کر گئے۔ تو جو اس وقت افغانستان کی عوام ہے وہ اس وقت طالبان حکومت کے اوپر چڑھ دوڑی ہے۔ بغاوت جو ہے عوامی سطح پہ ابھی تو مسلح گروپوں کی جانب سے بغاوت کی گئی ہے، تو عوام کی جانب سے جو بغاوت ہے وہ آپ کو پتہ ہے بڑی خوفناک صورتحال پیدا کر دیتی ہے، اور کابل کے اندر ناظرین اس وقت بڑے پیمانے پہ مظاہرے بھی کرنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ناظرین یہ افغان طالبان حکومت کے اوپر بد اعتمادی کا ایک بڑا اظہار ہے، اور آنے والے دن جو ہیں اس میں ذرا پاکستان بھی ان معاملات سے فری ہو گیا ہے۔ طالبان جو دہشت گردوں کو جہاں جہاں پر چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے ان کے گرد بھی کارروائیاں جو ہیں وہ اب شروع ہونے کا وقت آ چکا ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اب اسی سیزن کے اندر ہی انشاءاللہ یہ بڑی تعداد میں دہشت گرد جو ہیں وہ اس سرزمین سے مکمل طور پہ پاک کر دیے جائیں گے۔ یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔